Assalamu alaikum. What is difference between public administration and business administration? काफ़ी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो अक्सर पूछा जा सकता है और पूछा भी जाता है कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन और बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन दोनों में डिफरेंस क्या है। तो इसके लिए मैंने एक ये सिंपल सा ये इंट्रोडक्शन इसका बताया। ये एक सिंपल सी आउटलाइन है, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन वर्सेस प्राइवेट बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन। जो बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन है वो एक प्राइवेट बिजनेस होता है। उसको इस तरह भी क्वेश्चन आ सकता है, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन और बिजनेस, इन दोनों में डिफरेंस क्या है। ठीक हो गया, क्योंकि जो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन है इसके बिल्कुल ऑपोजिट होता है बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन। काम एडमिनिस्ट्रेशन का ही होता है, ये हो जाती है पब्लिक यानी कि आम आवाम के लिए, पूरी की पूरी कम्युनिटी के वेलफेयर के लिए। और इसके ऑपोजिट बिजनेस जो होता है वो वन पर्सन या एक कंपनी होती है या एक बिजनेस होल्डर रहता है, बिजनेसमैन होता है, उसके अपने मुफाद के लिए होता है। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन और इन दोनों में बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में जो मेजर डिफरेंसेस हैं वो तीन है, विजिबिलिटी, एम्बिग्युइटी और डिसीजन मेकिंग। ये सिंपल से मैंने नोट्स भी बनाए हैं, तो चले मैं इसको जुबानी आपके साथ शेयर करता हूँ। सबसे पहला जो डिफरेंस होता है, एक होता है विजिबिलिटी का। विजिबिलिटी ये है कि जो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन है उसके तमाम के तमाम जो प्रोसीजर है, जो काम करती जिस तरीके से, वो हर वो विजिबल होता है, यानी कि आपको वाज़ेह नज़र आता है। और इसके बरक्स जो प्राइवेट बिजनेस होता है, प्राइवेट बिजनेस मैनेजमेंट होती है, वो एक सीक्रेसी के साथ काम करता है, यानी कि वो बिल्कुल विजिबल नहीं होता। यहाँ तक कि वो अपने एम्प्लॉयज़ के साथ भी इसको शेयर नहीं करता, अपने जो इंटरनल जो उसके मामलात होती हैं। इसके बरक्स पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन को इसलिए भी विजिबल होना पड़ता है क्योंकि आप जानते हैं कि डेमोक्रेसी का दौर है, और उसके अलावा डेमोक्रेटिक वैल्यूज में भी है। उसके अलावा ह्यूमन राइट्स, फ्रीडम ऑफ स्पीच हो गया, फ्रीडम ऑफ क्रिटिसिज्म हो गया, और साथ में एक और होता है राइट टू इंफॉर्मेशन, यानी कि हर सिटीजन जो है, अवामी नुमाइंदा, वो इस चीज़ का हक रखता है कि वो इंफॉर्मेशन हो उसके पास, और वो इंफॉर्मेशन हासिल करने का भी उसके पास हक है। उसके बाद है फ्रीडम ऑफ मीडिया, जो मीडिया है उसकी फ्रीडम, इससे भी बहुत ज़्यादा विजिबल हो चुका पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। यहाँ तक कि जो पब्लिक नुमाइंदे होते हैं, जो सिविल सर्वेंट्स होते हैं, उनकी हालात ज़िंदगी, उनका रहन सहन, उनकी जो पर्सनल लाइफ तक भी मीडिया में डिस्कस होती है। तो इस तरह बहुत ज़्यादा ये विजिबल होता है, क्योंकि इसका कंसर्न सिर्फ और सिर्फ ह्यूमन वेलफेयर होती है। अगर वो किसी तरीके से वो कहीं नाकामी उसमें थोड़ी बहुत आ जाती है, या उसको अच्छे तरीके से परफॉर्म नहीं करता अपनी ड्यूटी को, तो उस पर क्रिटिसिज्म होता है मीडिया के थ्रू। और उसके अलावा जो होती हैं ये जो होती हैं सोसाइटीज़ होती हैं, ये बाकायदा इस पर प्रेशराइज उसको करती हैं। अच्छा, ये हो गया इसका पहली चीज़ ये जो होती है विजिबिलिटी। उसके बाद एम्बिग्युइटी आ गई। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन जो है उसमें कोई भी आप कन्फर्म नहीं कह सकते कि इस तरीके से काम करेगी, क्योंकि इसका कंसर्न सिर्फ और सिर्फ ह्यूमन वेलफेयर, यानी कि अवाम की, सोसाइटी की, कम्युनिटी के वेलफेयर। तो इसके जो अहदाफ होते हैं वो इस तरह लोगों का वेलफेयर होता है, फलाह बहबूद। तो इसके लिए मुख्तलिफ काम सर अंजाम देती है, तो जिससे इनकी प्रायोरिटी वो नहीं होती जो कि बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन के बाकायदा एक टारगेट होता है कि उसने प्रॉफिट ओरिएंटेड ही काम करना होता है, यानी जिस चीज़ में उसको फ़ायदा हो, प्रॉफिट हो, तो सिर्फ इसका कंसर्न प्रॉफिट होता है। लेकिन इसके बरक्स पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का कंसर्न प्रॉफिट नहीं होता है, इसका कंसर्न ह्यूमन वेलफेयर होती है, यानी कि लोगों की फलाह बहबूद और उस कम्युनिटी की फलाह बहबूद जो कि उसके जुरिस्डिक्शन के अंडर आती है। तो इस तरह इन दोनों में बहुत ज़्यादा एम्बिग्युइटी होती है, मुबहम होते हैं। ये जो बिजनेस होता है उसका बाकायदा टारगेट सेट होते हैं, उसने उसी को अचीव करना होता है, यानी कि प्रॉफिट को। तो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन ने लोगों की फलाह बहबूद को, तो इस सिचुएशन के हिसाब से क्राइटेरिया चेंज होते रहते हैं।
تو اس طرح یہ ایمبیگوس ہوتی ہے. اور تھرڈلی ہوتا ہے ڈیسیجن میکنگ. یہ جو ہوتی ہے پبلک ایڈمنسٹریشن، اس میں پلورل ڈیسیجن میکنگ ہوتی ہے، یعنی کہ بہت سارے عوامل اس میں شامل ہوتے ہیں اس کے ڈیسیجن میکنگ پروسیس میں. برعکس اس کے کہ جو پرائیویٹ بزنس ایڈمنسٹریشن ہے اس میں موسٹلی ایک ہی پرسن ہوتا ہے، سینٹرلائز ڈیسیجن میکنگ ہوتی ہے، ہیرارکی ہوتی ہے، یا ایک ہی اس کا جو چیف ایگزیکٹو ہوتا ہے یا اس کا جو آنر ہوتا ہے بزنس کا، اس کا جو ڈیسیجن ہوتا ہے وہ فائنل ہوتا ہے. تو اس کا ڈیسیجن کس بیس پر ہوتا ہے؟ وہ ہوتا ہے اس کے سیلف انٹرسٹ کے اوپر، وہ اس کمپنی کے انٹرسٹ کے اوپر اور اس کی اپنی وجوہات کے اوپر. تو خود ڈیسیجن کرتا ہے. لیکن پبلک ایڈمنسٹریشن میں ڈیسیجن جو ہوتا ہے وہ پلورل ہوتا ہے، یہ پوری کی پوری کمیونٹی اس ڈیسیجن میکنگ میں شامل ہوتی ہے. جو پبلک ایڈمنسٹریشن یہ پالیسی میکنگ میں اس کی ہیلپ کرتے ہیں کہ ان لوگوں کی جو آپ کے پبلک ریپریزنٹیٹیوز ہوتے ہیں، جو عوامی نمائندے ہوتے ہیں، تو ان کے ساتھ پبلک ایڈمنسٹریٹرز مل کر پالیسی میکنگ کرتے ہیں. تو پالیسی میکنگ کن کے لیے کرتے ہیں؟ عام عوام کے لیے، ہیومن ویلفیئر کے لیے کرتے ہیں، لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے. تو عوام جو ہوتی ہے وہ احتجاج کے تھرو یا کسی نہ کسی طریقے سے اپنا ڈیمانڈز کو ان کے سامنے لاتے ہیں، تو ان کے اوپر ڈیمانڈز کے اکارڈنگلی یا ضرورت کے حساب سے پالیسیز بنتی ہیں. تو اس طرح ڈیسیجن میکنگ میں ایک بہت بڑی جو تعداد اس میں شامل ہوتی ہے، برعکس اس کے کہ پرائیویٹ بزنس ایڈمنسٹریشن. تو یہ میجر ڈفرینسز ہے. تو ان کو آپ لے کر اس طرح ان کو بیسیکلی سمپل ان کو یاد کر سکتے ہیں. ویزیبلٹی ہوتی ہے، ایمبیگوٹی، ڈیسیجن میکنگ. یہ اگر آپ چیزیں نہ بھی یاد کریں تو جسٹ آپ کو کنسیپٹ کلیئر ہونا چاہیے، کیونکہ ہیں دونوں ایڈمنسٹریشن. تو آپ نے جسٹ ڈفرنس اگر دیکھنا ہے تو ڈفرنس یہ ہے. تو یہ کس چیز پر بیس ہوتا ہے؟ پروفٹ اورینٹڈ اور نن پروفٹ اورینٹڈ. دونوں کا بیسک ایک مقصد ڈفرنس جو ہے، مقصد جو ہے وہ ایک کا مقصد پیسہ ہوتا ہے اور ایک کا مقصد ہوتا ہے عوام کی فلاح و بہبود. تو اسی کے اوپر یہ آپ ڈیفرینشیٹ اس کو کر سکتے ہیں. اور آج کے لیے اتنا ہی. اگر آپ نے کہنے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کر لیں. یہ جو تمام کے تمام یہ جو میں نے یہ لکھا ہوا ہے، یہ انفارمیشن وہی ہے جو میں نے آپ کے ساتھ ابھی ڈسکس کی ہے. اگر آپ نے ابھی یہ دیکھنے میں ویڈیو یہاں تک دیکھ لیا، آپ نے ادھر ویڈیو دیکھ روک کر آپ اس کو نوٹ کر سکتے ہیں، اگر یہاں اسٹڈی کر سکتے ہیں. اس کے بعد یہ ہو گیا، یہاں سے لے کر یہاں تک دیکھ لیں، اور اس کے بعد یہ سمپل. چلیں، اللہ حافظ.